14 अगस्त 1947 आज़ादी का नहीं, आकाओं की तब्दीली का दिन था। अगर भूख ही बराबर बांट दी जाए तो कोई आदमी भूखा न रहे। हम मुद्दतों से मुसलसल हर साल यौम आज़ादी मना रहे हैं, हालांकि हमें हर साल की बरसी मनानी चाहिए। गैर मुनसिफाना मुआशरे में हर कोडू आलम चन्ना बना फिरता है। ये कैसी इस्लामी जमहूरिया है जहाँ पर डाकुओं, नाकों, फाकों और धमाकों के अलावा है ही कुछ नहीं। सियासत बजरिया दौलत, दौलत बजरिया सियासत, बाकी सब बकवास। पाकिस्तान की तारीख सिर्फ बलंडर, पलंडर और सलंडर की तारीख है, यानी भयानक गलतियां, लूट मार और पे दर पे शिकस्तें। हम 2 नंबर कामों में 1 नंबर कौम हैं। हमारी कौमी जुबान उर्दू, कौमी तराना फारसी, दफ्तरी जुबान अंग्रेजी, मजहबी जुबान अरबी और मादरी जुबान नामालूम। बानी पाकिस्तान मुहाजिर थे, ना सिंधी, ना सराइकी, ना पंजाबी, ना पठान, ना बलोच, ना अराई, ना जाट, ना कश्मीरी, ना गुज्जर, ना राजा, ना राना, ना खोखर, ना डोगर। तो वो कौन थे? सिर्फ कायदे आज़म। हम जैसे तो अपने मुआशरों का चलता फिरता सदका होते हैं। हज उनके सरकारी हैं, कैसी ये खरकारी है। इंसानी गोश्त हराम है या हलाल मैं नहीं जानता, लेकिन इतना ज़रूर जानता हूँ कि अवाम का गोश्त हुक्मरान तबकों की मरगूब तरीन ग़िज़ा है। आटा न रहे तो शर्म, हया, रवादारी, मुरव्वत, मोहब्बत, अदल, एहसान और सिलाए रहमी वगैरह का शदीद घाटा शुरू हो जाता है। जब कुछ लोगों को ज़रूरत से ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जाए तो पूरी कौम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो जाती है। कभी सिर्फ अंगूर खट्टे होते थे, लेकिन अब तो आवाम के लिए खजूरें भी जहरीली हो चुकी हैं। जो बेगैरत अपनी साख ना संभाल सके, वो मुल्क कैसे संभाल सकता है। अशरत कदों को अबरत कदों में बदलते देर नहीं लगती। हम में से हर एक का हाथ किसी दूसरे की जेब में है। ड्राक्योला खून ना पिएगा तो उसका अपना खून हो जाएगा। जिनके पांव तले जमीन और सर पर छत अपनी नहीं, उसका वोट अपना कैसे हो सकता है। जागीरदार की मौजूदगी में जमहूरियत ऐसे ही है जैसे कोई इमाम हुसैन के साथ नाश्ता करने के बाद यजीद के पास लंच के लिए चला जाए और डिनर शिमर के साथ प्लान करे। वो बेवकूफ़ हैं जिनका ख्याल है कि बर्रे सगीर पर मुसलमानों की हुकूमत रही। ये चंद मुसलमान ख़ानदानों की हुकूमत थी जिसे मुसलमानों की हुकूमत बताया जाता है।
خودکشی کرنے والے ہر شخص کا بھی کوئی نہ کوئی قاتل ضرور ہوتا ہے۔ ہمارے ملک میں ریاست ہی ایسے لوگوں کی قاتل ہے۔ طاقتور تو ہر جگہ اپنا آپ منوا لیتا ہے، سو اپنا ملک کمزوروں کی ضرورت ہوتا ہے، اور جو ملک اپنے کمزور کو طاقت نہ دے سکے وہ ملک نہیں، منڈی ہوتا ہے، جہاں پر ڈنڈے اور ڈنڈی کی حکومت ہوتی ہے۔ جن ملکوں کے حکمران اپنے عوام کے سامنے کمزور اور جواب دہ ہوں، ان کے سامنے دنیا کمزور اور جواب دہ ہوتی ہے، اور جن ملکوں کے حکمران اپنے عوام کے لیے شیر ہوں، وہ باقی دنیا کے سامنے چوہوں سے بھی بدتر ہوتے ہیں۔ لغاری، زرداری، مزاری، بیوپاری، درباری ایک طرف، قوم بیچاری دوسری طرف۔ مسلمانوں کا ماضی ان کا مستقبل کھا گیا۔ کبھی کبھی عروج کے اسباب ہی زوال کا باعث ثابت ہوتے ہیں۔ عوام طاقت کا سرچشمہ ضرور ہے، لیکن سوکھا ہوا چشمہ۔ عموماً مجبوری ہی مجرم پیدا کرتی ہے۔ جسے آزادی کی خواہش ہے وہ پاکستان نامی اس ملک میں نئی جنگ آزادی کا آغاز کرے۔ شرافت اور صداقت نام کے دونوں بھائی عرصہ دراز سے لاپتہ ہیں، کاش کوئی تاوان دے کر انہیں رہائی دلا سکے۔ انسانی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ طاقت طوائف سے زیادہ ناقابل اعتبار ہے۔ لعنت ایسے آسیب زدہ گھر پر جسے گھر والے چھوڑ جانے کی شدید خواہش میں مبتلا ہوں۔ کوئی سروے تو کرے کہ اس ملک کے کتنے فیصد یہاں سے ہجرت کر جانا چاہتے ہیں۔ آج ویسٹ ویزا عام کر دے تو پورا ملک خالی ہو جائے۔ پوری امت اپنی اشرافیہ کے پاس یرغمال ہے۔ دلدلی معاشروں میں دلال پیدا ہوتے ہیں، دانشور نہیں۔ اسلام کی آمد سے پہلے کعبہ میں اتنے بت نہیں تھے جتنے آج ہر مسلمان ملک میں موجود ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ نہ میرا کوئی قائد ہے، نہ قائد اعظم، نہ ہی قائد ملت اور نہ ہی قائد عوام۔